अच्छा जी। दादा दादी या नाना नानी की जो विरासत है बेसिकली, वो अगर उनका कोई बच्चा बेटा या बेटी फौत हो जाता है तो उसके बच्चों को फिर यानी उनकी ज़िंदगी में अगर बेटा या बेटी फौत हो जाता है तो उनके बच्चों को बिल्कुल मिलती है। उसके लिए ये कानून है। और मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961, ये बहुत से कवानीन मेरे पास पड़े हुए हैं लैपटॉप के अंदर। तो इसका पेज नंबर 3 है जिसके ऊपर आपने चले जाना है। और ये देखें, इसका नाम है मुस्लिम फैमिली लॉज ऑर्डिनेंस 1961। और पेज नंबर 3 के ऊपर इस कानून को पहले मैं आपको दिखा दूं, फिर मैं आपको बताता हूं कि हम लोगों की फैमिली में भी मेरी सिस्टर फौत हुई 5 साल पहले। उसके बाद मेरी जो मदर हैं वो फौत हुई, ठीक है। तो फिर उस सिस्टर के बच्चों को जो हिस्सा है वो कोर्ट ने दिलवाया नानी की विरासत में से, ठीक है। तो इसमें कोई शक वाली बात नहीं है। बहुत से लोग इसमें कंफ्यूजिंग चीज़ें इंटरनेट पे शेयर करते हैं व्यूज़ लेने की खातिर कि ये कानून जो है शरिया कोर्ट ने कैंसिल कर दिया है, फ़लाँ हो गया है, ये हो गया है, वो हो गया है। तो ऐसा नहीं है, ठीक है। तो ये इसका सेक्शन 4 है, सक्सेशन इसका नाम है सेक्शन 4 का। और इन द इवेंट ऑफ डेथ ऑफ एनी सन और डॉटर ऑफ प्रोपोसिटस बिफोर द ओपनिंग ऑफ सक्सेशन, यहाँ पे कॉमा लगा हुआ है। तो इसका मीनिंग ये है कि जो प्रोपोसिटस है इससे मुराद है इंडिविजुअल। किसी इंडिविजुअल का अगर बेटा या बेटी फौत हो जाते हैं सक्सेशन ओपन होने से पहले, द चिल्ड्रन ऑफ सच सन और डॉटर इफ़ एनी लिविंग एट द टाइम ऑफ द सक्सेशन ओपन्स, ठीक है जी। जो बच्चे होंगे उस सन और डॉटर के जो कि ज़िंदगी में फौत हो गया नाना नानी या दादा दादी की, उसके जो आगे बच्चे होंगे वो जितने जो ज़िंदा होंगे एट द टाइम ऑफ सक्सेशन शैल पर स्टरपीज़, ठीक है। ये स्टरपीज़ फिर एक डिफ़िकल्ट वर्ड आ गया। इसका मीनिंग होता है जी डिसेंडेंट्स, ठीक है, यानी कानूनी वर्सा। डिसेंडेंट जो कि एक बंदा जो फौत होता है उसके आगे उसके जो कानूनी वर्सा हैं उन्हें कहते हैं जी डिसेंडेंट्स। रिसीव अ शेयर इक्विवेलेंट टू द शेयर विच सन और डॉटर एज द केस मे बी वुड हैव रिसीव्ड इफ़ अलाइव, ठीक है जी। तो इसमें जो डिसेंडेंट्स उसके होंगे वो पूरा शेयर रिसीव करेंगे जितना शेयर उसने रिसीव करना था जो कि उनका बाप या माँ जो फौत हुए हैं अगर वो ज़िंदा होते। तो ये बड़ा क्लियरली मैंशनड है, यहाँ पे कोई एम्बिग्यूटी नहीं है। और दूसरी चीज़ ये कि हम तो खुद इसमें से कोर्ट में से गुज़रे हैं, बट इसमें लोग बहुत ज़्यादा आपको शक व शुबहात में डाल देते हैं कि जी ऐसा होता है वैसा होता है, ये इस तरह से शरिया कोर्ट ने इसको कैंसिल कर दिया, ये कर दिया। तो ये देखें, ये 1961 से आज इसको 63 साल हो गए ये चल रहा है कानून, ठीक है। पहले ये था कि पटवारियों को लोग रिश्वत दे के दूसरों का हक खा जाते थे, बहुत कॉमन था। बच्चों को किसने हक देना है, वो तो अपने सके भाइयों का हक जो है पटवारियों को रिश्वत दे के खा जाया करते थे। अब मैं चूँकि कोर्ट के प्रोसेस में से गुज़रा हूँ तो मुझे बहुत मैं सेटिस्फाइड हूँ अल्हम्दुलिल्लाह कि हमने एक जो चीज़ है उसको कवर किया है कि कोई किसी का हक ना खा सके। ये बहुत बड़ी चीज़ होती है, जस्टिस जो होती है ये बहुत बड़ी चीज़ है। ये एक बहुत बड़ी नेमत है जिस सोसाइटी में जस्टिस होती है, मैं समझता हूँ बहुत बड़ी नेमत है। और आखिर में इसको जो है कुछ लोग जो हैं इसको गालियाँ देते हैं इस कानून को कि जी ये बच्चों को क्यों दे रहे हैं, ये गैर इस्लामी है, गैर इस्लामी है। तो इसमें मेरे प्यारे भाइयों, ये मैंने मुफ्ती साहबान से जाके उनसे पूछा है कि इसमें कोई कुरान की दलील आप दे सकते हैं कुरान की किसी आयत से। तो उनके पास कोई दलील नहीं है सिवाय इसके कि उन्होंने तर्जमा जो है उसमें हेर फेर थोड़ी बहुत करने की कोशिश की। और हदीस कोई इससे मिलती जुलती नहीं, हदीस नहीं है, कोई ज़ईफ़ हदीस है नहीं, ज़ईफ़ हदीस नहीं है। तो जो हक देना है वो इस्लामिक है, जबकि आप हक मारने को इस्लामिक कह रहे हैं। तो ये तो बहुत बड़ी, ये तो अल्लाह से डरना चाहिए ये बात करते हुए भी। और हम कितनी डिटाई से ये कोशिश कर रहे हैं। हमारे जो जितने भी आप इंटरनेट पे देखेंगे लोग कहेंगे कि ये तो गैर इस्लामिक है, गैर इस्लामिक है। ये गैर इस्लामिक नहीं है, ये बिल्कुल इस्लामिक है। और जो कि इस्लाम के जो हमारे जो जिनको हम उलमा कहते हैं, उन्होंने जो चीज़ें गढ़ ली हैं, मनगढ़ंत चीज़ें हैं, वो बेसिकली उन्होंने नॉन इस्लामिक जो टीचिंग्स हैं, बेसिकली मैं उनका नाम नहीं लेना चाह रहा, वहाँ से उन्होंने उसको ड्राइव किया है, ठीक है। तो अल्लाह ताला तो जो सूरत निसा में जब तक़सीम का मामला आता है तो वहाँ पे अल्लाह ने कहा है कि जो तुम्हारे नॉन रिलेटिव हों, जो तुम्हारे वारिस नहीं हैं, उनको भी कुछ दे दो विरासत में से, ठीक है। यानी अल्लाह ने तो इतनी डील दी है कि जो गरीब गुरबा आ जाएं तुम्हारे पास
جو وارث نہیں ہیں ان کو بھی تھوڑا بہت دے دیا کرو، اس میں سے کچھ نہیں تمہارا بگڑتا۔ تو اللہ نے تو دینے کو ترجیح دی ہے، اسلام دینے کی بات کرتا ہے، اسلام لوگوں کا حق چھیننے کی بات بالکل نہیں کرتا۔ میں کسی بھی ایسے عالم کو یا مولوی کو نہیں مانتا ہوں جو اس چیز کے خلاف بات کرتا ہے۔ یہ قانون بالکل اسلامک ہے۔ میں خود شریعہ کورٹ میں نے وزٹ کی ہوئی ہے اسلام آباد کی، ٹھیک ہے۔ یہ شریعہ کورٹ کا قانون نہیں ہے، یہ پاکستان کا قانون ہے جو نارمل کورٹس ہیں ان کا۔ شریعہ کورٹ نے کوشش کی تھی اس کو سسپینڈ کرنے کی، بٹ وہ کامیاب نہیں ہو سکے، ٹھیک ہے، کیونکہ ان کا بھی کچھ جو جج صاحبان ہیں ان کی رائے یہی تھی کہ یہ غیر اسلامک ہے، چونکہ یہ ایک ٹرینڈ چلتا آ رہا ہے کہ جو ٹرینڈ یہ کہہ لیں کہ ایک سنی سنائی بات ہے جو کہ جس پہ ہم یقین کر رہے ہیں کہ جی ایسا ہونا چاہیے کہ بچوں کا حق جو ہے وہ مار لینا چاہیے۔ تو دوسری چیز یہ کہ جو بھی بچوں کا حق مارنے کا بات کرتا ہے، چاہے وہ اپنے آپ کو اسلامک کہے، چاہے وہ اپنے آپ کو کچھ بھی کہے، تو وہ اللہ کی اس آیت کو مت بھولے جو اللہ تعالیٰ نے قرآن میں کہا ہے کہ جو لوگ یتیموں کا حق کھاتے ہیں وہ اپنے پیٹوں میں جہنم کی آگ بھر رہے ہیں، ٹھیک ہے، یہ چیز آپ یاد رکھیں۔ دوسری چیز یہ کہ آپ جتنا مرضی زور مار لیں، جتنی مرضی گالیاں اس قانون کو دے لیں، آپ یتیموں کا حق نہیں کھا سکتے۔ آپ کو قانون نے ڈنڈے کے زور پہ حق دلوانا ہے، جیسے ہم لوگوں نے اپنے جو بہن کے بچے ہیں ان کو حق دیا ان کا، ایون جو میری والدہ ہیں ان کے اکاؤنٹ میں 18 لاکھ روپیہ تھا، اس میں سے بھی ان کے گارڈین جو ہیں یعنی بچوں کے گارڈین میرے بہنوئی جو ہیں ان کو اماؤنٹ گئی، ٹھیک ہے، 2 لاکھ روپے ان کو گیا۔ تو جو ویسے وراثت ہے، جو پلاٹس ہیں، جو پراپرٹی ہے، اس میں سے بھی ان کو وراثت جو ہے وہ گئی، ٹھیک ہے۔ تو یہ سکسیشن جب بننا ہے، اچھا اینڈ میں ایک علمی بات میں آپ کو بتاتا چلوں، بہت امپورٹنٹ ہے کہ اگر جب بھی آپ کسی کا بھی سکسیشن بنواتے ہیں اس میں بچوں میں سے یا پوتے پوتوں میں سے، ٹھیک ہے، یعنی گرینڈ سنز گرینڈ ڈاٹر جو نواسے نواسیاں ہوتے ہیں ان میں سے کوئی بھی اگر مائنر ہے تو پھر آپ نادرہ میں 20,000 روپے ضائع کبھی نہ کریں۔ آپ وہاں سے ڈکلائن سرٹیفکیٹ لیں نادرا سے اور پھر جا کے کورٹ سے سکسیشن بنوائیں، کیونکہ مائنر بچے کی صورت میں یا پوتے پوتی کی صورت میں اگر مائنر ہے کوئی بھی وہاں پہ، یعنی کہ مائنر وارث اگر آ گیا تو پھر نادرا والے سکسیشن ایشو نہیں کرتے، پھر آپ اپنا 20,000 ضائع نہ کریں۔ آپ وہاں سے فری جو ہے وہ پری پروسیسنگ ڈکلائن اس کو بولتے ہیں، وہ آپ اپلیکیشن دے کے ڈکلائن لے لیں اور کورٹ سے اپنا پروسیس کرائیں۔ تو یہ بحث کرنا ہی فضول ہے کہ یہ جو ہے اس پہ یہ ملنا ہے یا نہیں ملنا ہے، یہ بالکل ملنا ہے، کیونکہ ہم خود جو ہے کورٹ سے گزرے ہوئے ہیں، صرف 5 سال کا ہمیں عرصہ ہوا ہے اور بالکل یہ ابھی چل رہا ہے۔ میں نے ابھی ریسنٹلی ہم نے ایک اور جو ہے پروسیس کروانا تھا کورٹ سے، تو اس وجہ سے میں نے 5-6 جو اچھے وکلا حضرات ہیں ان سے مشورہ کیا، تو بالکل ابھی بھی یہ ہے، میرے اپنے کلاس فیلو جج ہیں کورٹ میں، ان سے میں مشورہ لیتا ہوں، بالکل یہ کسی قسم کی ایمبیگوٹی والی بات نہیں ہے۔ یہ قانون جو ہے یہ نہ تو اسٹے اس پہ کوئی ہے اور نہ ہی یہ چیلنج ہوا ہے، یہ ان پریکٹس ہے، ٹھیک ہے۔ تو آپ کا کوئی بھی کویشچن ہو آپ ضرور کمنٹ کریں قانون کے حوالے سے۔ میں قانون چونکہ پڑھاتا رہا ہوں یونیورسٹی میں، اس وجہ سے میری انڈرسٹینڈنگ ہے، ٹھیک ہے۔ اگر اسلامک آپ کو کوئی بھی گائیڈنس کی ضرورت ہو کہ یہ آیت کہاں پہ قرآن میں آئی ہے یا یہ حکم جو ہے کہاں پہ آیا ہے، تو وہ بھی میں آپ کو گائیڈ بہترین طریقے سے کر سکتا ہوں، بیکاز میری اسلامک ایجوکیشن بھی میں نے اس پہ اپنی جوانی جو ہے وہ صرف کی ہے اسلام کی ایجوکیشن کے اوپر۔